Hello, welcome to PK Tutorials. So today our topic is about winter. आज हम पढ़ेंगे मौसम सरमा के बारे में, यानी कि सर्दी में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज. So let's start. Autumn, खज़ां, यानी कि मौसम गर्म और मौसम सरमा के दरमियान मौसम. एवलांच, बर्फानी तोदा. बास्क, धूप सेकना या तापना या धूप में लेटना. ब्लैंकेट, कंबल. ब्लीजर्ड, बर्फानी तूफान या हवा और बर्फ का शदीद तूफान. बॉइलिंग हॉट, शदीद गर्मी. बूट्स, जूते. ब्रेजर, अंगेठी या कसीरा. कैप, टोपी. चिमनी, धुआंदान. क्रिसमस ट्री, क्रिसमस के दरख्त, यानी कि वो दरख्त जो क्रिसमस के आगाज़ में घरों में सजाया जाता है. क्रिसमस ईसाइयों का बड़ा दिन, यानी कि ईसाइयों का ईद. क्लाउडी, अब्र आलूद. कोट, कोट. कोल्ड स्नैप, सर्दी की अचानक लहर, यानी कि अचानक सर्दी आना. ड्रेजलिंग, बूंदाबांदी. एयरमफ, कनटॉप या कनपोश, यानी कि जो कानों को गर्म रखने के लिए कानों पर इस्तेमाल करते हैं और इसे शोर से हिफाजत के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं. फायरप्लेस, आतिशदान. फायरवुड, आग की लकड़ी. फ्लड, सैलाब. फ्लरीज, हल्की हल्की बर्फ गिरना. फॉग, धुंध. फ्रीजिंग, जमना. ग्लव्स, दस्ताने. गस्ट, हवा का तेज झोंका. हेल, ओले या जालाबारी. हैट, टोपी. हाइबरनेट, सर्दी में सुस्त पड़े रहना. हॉडिट कोट, टोपदार कोट. हॉट ड्रिंक, गरम मशरूब. हरिकेन, समंदरी तूफान. आइस, बर्फ. आइसिकल, बर्फानी या बर्फ की कलम या बर्फ का लंबा टुकड़ा. आइसी कोल्ड, बर्फ की तरह ठंडा. इग्लू, बर्फ का घर. इन्फ्लुएंजा, जुकाम या सर्दी का बुखार और वबाई जुकाम. जैकेट, जैकेट. लॉग, लकड़ी का टुकड़ा. मैट्रेस, गद्दी. मेल्ट, पिघलना. मिटेंस, हथपोश या दस्ताने जिसमें 4 उंगलियां एक जगह होती है
اور ایک انگلی اکیلی ہوتی ہے۔ مفلر، گلو بند یا گلو پوش۔ اوور کاسٹ، گنے بادل۔ پرٹی کلاؤڈی، قدرے ابر آلود یا جزوی طور پر ابر آلود۔ پینگوئن، بحری پرندہ۔ پولر بیئر، برفانی ریچھ یا شمالی قطب کے خطوں میں پایا جانے والا ریچھ۔ کوئلٹ، لحاف یا رضائی۔ ریڈش، مولی۔ رینبو، کوس و قزح۔ رینی، بارش کا موسم۔ رننگ نوز، بہتی ناک۔ اسکارف، اسکارف۔ شال، شال۔ شیور یا ٹرمبل، کانپنا یا لرزانا یا کپکپانا۔ سکیٹس، سکیٹس۔ سکینگ، ڈھلوان پر پھسلنا۔ سلیڈ، برف گاڑی۔ سلائیڈ، پھسلنا یا گھسکانا۔ سنیز، چھینکنا، ناک اور منہ سے ہوا کی غیر جانبدار اخراج کا نکلنا۔ سنو بال، برف کا گولا۔ سنو فلیک، صحرا سفید۔ سنو مین، برفانی پتلا یا برف کا بنایا ہوا انسانی مجسمہ۔ سنوی، برفانی یا ٹھنڈا موسم۔ سوکس، جرابے۔ سپرنگ، بہار۔ سٹارمی، طوفانی موسم۔ سمر، گرمی۔ سنی، گرم موسم۔ سویٹر، سویٹر۔ تھنڈر، بجلی کی کڑک یا بادل کا گرجنا۔ ٹورنیڈو، طوفان یا آندھی۔ امبریلا، چھتری۔ ونڈی، طوفانی ہوا۔ ونٹر، سردی۔ وولن کیپ، اونی ٹوپی۔ ولیز، گرم کپڑے۔ Okay, thank you guys for listening. Don't forget to like and subscribe our channel and share the video. Okay, thank you. Bye bye.